अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन बीवी वो है कि जब तुम उसकी तरफ देखो तो वो तुमको खुश कर दे, तुम उसको किसी काम का हुक्म दो तो वो तुम्हारी इताअत करे, और तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारे माल और अपनी जात की हिफाजत करे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने बेटी को रहमत बनाया, और जब अल्लाह ताला बहुत खुश होता है तो अपने महबूब बंदों को बेटियों से नवाजता है। इस्लाम में औरत का दर्जा इतना बड़ा है कि इस्लाम ने माँ के कदमों तले जन्नत रख दी, और इस्लाम ने औरत को वो हक दिया जो दुनिया के किसी और मजहब ने उसे नहीं दिया। दोस्तों, याद रहे कि कोई शख्स मनहूस नहीं होता, बल्कि उसके किए गए गुनाहों की वजह से ही उस पर नहुसत आती है और मुसीबतें आती हैं। औरत का तो दुनिया में पहला रूप ही रहमत है। बेटी बनकर पूरे खानदान के दिल पर राज करती है, बहन बनकर भाई का सच्चा दोस्त और माँ बाप का बाइस बाजू बन जाती है, और जब बीवी बनती है तो हमेशा दुख और सुख में साथ निभाने वाली अपने शोहर की साथी बन जाती है। और दोस्तों, जब यही औरत माँ बनती है तो अल्लाह ताला उसका मकाम और मर्तबा इस कदर ऊंचा कर देता है कि जन्नत को उठाकर उसके कदमों तले रख देता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का फरमाने आली शान है कि मर्द की सबसे बड़ी मर्दानगी ये है कि उसकी वजह से किसी औरत की आंखों में कभी आंसू ना आए। प्यारे दोस्तों, मुआशरे में औरत का फितरी मकाम उसका घर है, जहां वो अपनी छोटी सी रियासत की मलिका होती है। इस्लाम ने मर्द को औरत का मुहाफिज करार दिया, और इस्लाम वो मजहब है कि जिसने रिश्तों की पहचान करवाई। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको औरत की कुछ खूबियां बताने जा रहे हैं कि जिनकी वजह से औरत का किरदार मजीद मुज़य्यन हो जाता है। इसके साथ साथ आपको दो ऐसी गलतियां भी बताएंगे जो औरत को मनहूस बनाती हैं। ये खूबियां और गलतियां क्या हैं, जानने के लिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, बल्कि आखिर तक जरूर देखना है। दोस्तों, कहते हैं कि एक शख्स ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ्त किया कि ऐसी कौन सी औरत है जो मनहूस होती है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कोई भी औरत अपनी जात के एतबार से मनहूस नहीं होती, अलबत्ता कुछ गलतियां ऐसी हैं कि जो उस औरत को मनहूस बनाती हैं। उस शख्स ने फिर पूछा, ए अमीरुल मोमिन, वो गलतियां क्या हैं? आपने फरमाया कि ऐसी औरत जिसमें ये दो गलतियां, ये दो आदतें पाई जाती हूँ, वो घर में परेशानी की वजह बनती है। एक आदत है गीबत करना और इधर की बात को उधर करना। ये ऐसी गलती है कि जिसकी वजह से घर में लड़ाई झगड़े पैदा होते हैं और खैर व बरकत जाती रहती है। और फरमाया, दूसरी आदत झूठ बोलना है। जो औरत हमेशा झूठ बोलती है वो भी घर को तबाह व बर्बाद कर देती है, क्योंकि झूठ की नहुसत बड़ी सख्त होती है। इसलिए औरतों को चाहिए कि वो गीबत से और झूठ से खुद को दूर रखें और अपने घर को तबाही से बचाएं। प्यारे दोस्तों और मेरी बहनों, ये तो दो गलतियां थी जो औरत को मनहूस बनाती हैं। चलिए अब औरत की कुछ खूबियों की बात कर लेते हैं। इस हवाले से हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का कौल भी आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले कुरान मजीद की रोशनी में ये देखते हैं कि कुरान पाक में नेक औरतों की क्या क्या खूबियां बयान की गई। तो दोस्तों, इस हवाले से सूरह अल निसा में अल्लाह ताला ने यूं वजाहत फरमाई, आयत नंबर 34, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सालिहातु कानितातुन हाफिजात, नेक औरत फरमा बरदार होती है, अपने रब की भी और अपने शोहर की भी, पोशीदा बातों की हिफाजत करती है, बसबब इसके कि अल्लाह ताला ने उसकी भी हिफाजत फरमाई। प्यारी बहनों, इस आयत में अल्लाह ताला ने भी नेक औरत की जो सिफात और निशानियां बताई हैं वो ये है कि जो औरत नेक होती है उसकी निशानी ये है कि वो अपने रब की और अपने शोहर की इताअत गुजारी करती है और पोशीदा बात की हिफाजत करती है, यानी अपने शोहर के राज को राज रखती है। याद रहे, राज भी एक अमानत की तरह होता है। जैसे अमानत की हिफाजत जरूरी है, इसी तरह से किसी भी शख्स के राज की हिफाजत भी जरूरी है। अगर आम तौर पर देखा जाए तो औरत इस काम में बहुत ही कमजोर होती है। औरत के लिए किसी बात को या किसी के राज को पोशीदा रखना बहुत मुश्किल होता है। अलबत्ता जो औरतें नेक होती हैं वो अपने शोहर के राज को पोशीदा भी रखती हैं
اور باقی لوگوں کے رازوں کو بھی پوشیدہ رکھتی ہے۔ جہاں تک بات ہے اپنے شوہر کی فرما برداری کی، تو عام مشاہدہ یہ ہے کہ ایسی عورتیں بہت کم ہیں جو کہ اپنے شوہر کی فرما بردار ہوتی ہیں، بلکہ عورتوں کی یہ فطرت ہے کہ وہ نہ صرف اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرتی ہیں، بلکہ اپنے شوہر کی ناشکری ہوتی ہے جو کہ سخت گناہ ہے، اور عورتوں کو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ یاد رہے دوستوں کہ عورتوں میں یہ بیماری عام ہے کہ شوہر کی ناشکری کیے بغیر وہ رہ نہیں سکتی، اگرچہ ان کے پاس عمدہ کھانے، بہترین کپڑے، راحت و آسائش کا پورا سامان اور مال و دولت کا سب کچھ میسر ہو، مگر شوہر سے کسی بات میں تاخیر ہو گئی، یا کبھی سیلری کا وقت آگے پیچھے ہو گیا، یا کوئی ایسا کام شوہر سے سرزد ہو گیا جو کہ بیوی کے خلاف مزاج تھا، تو اکثر عورتیں فوراً ایسے جملے بولنا شروع کر دیتی ہیں کہ میں تو یوں ہی اس گھر کی نوکرانی، اس گھر کے کاموں سے کبھی فرصت ہی نہیں ملتی، اس گھر میں نے کبھی آرام راحت نہیں پائی، وغیرہ وغیرہ۔ اور ذرا سی کمی لگنے پر عورت سارے کیے دھرے پر پانی بہا دیتی ہے، اور یہی عادت اور غلطی عورت کو سخت ناپسندیدہ بناتی ہے۔ پیارے دوستو، عورت کی اسی ناشکری کا ذکر حدیث میں بھی آیا ہے، جیسا کہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1052 میں روایت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے آگ دکھائی گئی، میں نے اس جیسا خوفناک منظر کبھی نہیں دیکھا، میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کی دیکھی۔ تو صحابہ کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، عورتوں کی اکثریت کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے کفر یعنی ناشکری کی وجہ سے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، کیا وہ اللہ کے ساتھ کفر کرتی ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شوہر اور احسان کی ناشکری کرتی ہیں۔ اگر آپ ان میں سے کسی کے ساتھ زندگی بھر احسان کرتے رہو، تو پھر وہ آپ سے کوئی خلاف مزاج چیز پائے تو یہ کہتی ہے کہ میں نے ساری زندگی تم سے کوئی خیر دیکھی ہی نہیں۔ اس لیے چاہیے کہ عورتیں اس معاملے میں احتیاط کریں اور اپنے اندر سے ان عیبوں کو دور کرنے کی کوشش بھی کریں۔ پیاری بہنوں، چلیے اب آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حکایت بتاتے ہیں جس میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے نیک عورت کی نشانیوں کا ذکر فرمایا۔ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور آپ سے سوال کیا کہ نیک عورت کی پہچان کیا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یاد رکھو، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ ایسی عورت جس کا شوہر اس پر غصہ کرے اور اس پر ناراض ہو، اور یہ عورت اس کا ہاتھ پکڑ کر کہے کہ میں تو ساری زندگی تمہارا ساتھ نبھاؤں گی، اور یوں اپنے شوہر کو راضی کرے اور اپنے گھر کی برائیوں کو کسی اور کے سامنے بیان نہ کرے، اور اپنی اولاد کی ایسی پرورش کرے کہ زمانہ اس پر رشک کرے۔ یاد رکھیں، جس عورت میں یہ نشانیاں ہوں تو ایسی عورت دنیا کی نیک عورت ہے، اور ایسی عورت آخرت میں بھی سرخرو ہوگی، اور اس عورت کے بارے میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا کہ یہ عورت جنتی عورت ہے۔ پیارے دوستو، اس روایت کے مطابق نیک عورت کی جو سب سے بڑی نشانی ہے وہ ہے شوہر کی فرما برداری۔ یاد رہے کہ عورت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے شوہر کا بڑا مقام رکھا، اور یہاں تک فرمایا کہ عورت کے لیے اللہ کی رضا اس کے شوہر کی رضا میں ہے، اور عورت کو یہ تنبیہ کی گئی کہ اس کی جنت اور جہنم کا دار و مدار اس کے شوہر کی اطاعت اور فرما برداری میں ہے۔ اسی لیے شوہر کی فرما برداری کو نیک عورت کی پہچان کہا گیا۔ ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا کہ نیک عورت اپنے گھر کی ناگوار باتیں اپنے تک محدود رکھتی ہے اور اپنی اولاد کی پرورش پر توجہ دیتی ہے۔